बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 21 मई है, जुमेरात का दिन है और साल है 2026। मैं आपका मिसबान गुलाम मुस्तफ़ा आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। उम्मीद है कि आप लोग जहाँ भी होंगे बखैर वाफियत होंगे। मामला मुकम्मल तौर पर उलट हो चुका है। इसराइल ये चाहता था कि सऊदी अरब ईरान आपस में लड़े, एक दूसरे के ऊपर बड़े लेवल पर अटैक करें, लेकिन नाज़रीन मोहतरम इस वक्त इसराइल और अमेरिका आपस में लड़ पड़े हैं और सऊदी अरब, पाकिस्तान, ईरान एक पेज पर आ चुके हैं। आपस में आप कह लें कि जो बाहमी इत्तेहाद है वो मजीद मजबूत से मजबूत तर इस वक्त होता हुआ नजर आ रहा है। सऊदी अरब की जानिब से एक बड़ी खुशखबरी भी ईरान के लिए सामने आई है और मुश्तरका फैसला पाकिस्तान और सऊदी अरब ने इस वक्त कर डाला है। मैं मुकम्मल डिटेल आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। आप जानते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान के जो फील्ड मार्शल हैं आसिम मुनीर, वो भी ईरान के अंदर मौजूद हैं। इंटीरियर मिनिस्टर मोहसिन नकवी साहब वहां पर मौजूद हैं। तो काफी कुछ तहलका खेज और ताजा तरीन डिटेल्स हैं जो आप लोगों के साथ शेयर करनी है। और मुज्तबा खामनाई साहब जो हैं वो बजाते खुद अब उन्होंने इन मुज़ाकरात के अंदर एंट्री कर दिया। इससे पहले इस तरह का कोई बड़ा स्टेटमेंट, कोई बड़ा बयान, बड़ा स्टैंड उनकी जानब से नहीं लिया गया। बैक डोर मुकम्मल वही चीजों को हैंडल कर रहे थे, देख रहे थे, फरमान भी अपने जारी कर रहे थे, लेकिन फ्रंट पर वो नहीं आ रहे थे। इन मुज़ाकरात को लेकर, इस जंग को लेकर तो बातचीत हो रही थी, लेकिन मुज़ाकरात के हवाले से उन्होंने कोई स्टेटमेंट जारी नहीं की थी। तो अब उनका भी एक तहलका खेज बयान सामने आ चुका है जो सबसे पहले आप लोगों के साथ शेयर करना है। फिर सऊदी अरब की जानब से और पाकिस्तान की जानब से मुश्तरका तौर पर आप कह लें कि जो फैसले हैं, जो कोशिशें हैं, जो ईरान के लिए कुछ खबरियां हैं, उस पर भी हम बात करेंगे। नाज़रीन मोहतरम, सबसे पहले मैं जो है वो ईरान की जो 40 किलोग्राम यूरेनियम का मसला है, सबसे बड़ा प्रॉब्लम आप जानते हैं यही है। इजराइल अमेरिका को कहता है कि ये यूरेनियम जो है ये बस ईरान के पास नहीं होना चाहिए, लेकिन इस चीज पर जो मुज्तबा खामनाई साहब हैं उन्होंने अपना एक फरमान जारी किया है। रूटर्स के मुताबिक ईरान के सुप्रीम लीडर ने एक फरमान जारी किया है कि ईरान की 440 किलोग्राम अफसूदा यूरेनियम ईरान में ही रहेगी, मुल्क से बाहर नहीं जाएगी। असल में यही ईरान की पोजीशन है कि ईरान की यूरेनियम ईरान में ही रहेगी। इस पर ईरानी एस्टेब्लिशमेंट का इजमा है कि ये मिली गैरत और कौमी हुमियत का मसला है, इस पर कंप्रोमाइज नहीं हो सकता किसी किस्म का एक लम्हे के लिए। जबकि इजराइल का अमेरिका से मुतालबा है कि अफसूदा यूरेनियम को ईरान से हर सूरत बाहर निकलवाना है, क्योंकि 60% अफसूदा यूरेनियम को किसी भी वक्त अपग्रेड करके 8 से 10 एटम बम बनाए जा सकते हैं। इजराइल का कहना है कि अगर ईरान अफसूदा यूरेनियम नहीं देता तो जंग के दूसरे मरहले में कमांडो एक्शन करके इसे चोरी किया जाए, बड़ा अटैक किया जाए। इस सिलसिले में अमेरिका एक बार पिछले महीने कोशिश कर चुका है, जिसमें ईरानी जो है वो मुकम्मल तैयार थे। उन्होंने अमेरिका के 2 जहाज और 2 हेलीकॉप्टर गिरा दिए और अमेरिकी जहाजों का आप कह रहे हैं कब्रिस्तान वहां पर बनाकर रख दिया। जिसके बाद अमेरिकी कमांडो अस्फहान में मुश्किल से जान बचाकर फरार हुए और अब फिर अमेरिका और इजराइल ऐसी ही कोशिश करेंगे और फिर मार खाएंगे। तो नाज़रीन मोहतरम, मुज्तबा खामनाई साहब ने ये वाज़े तौर पर एक बयान जारी कर दिया है। जंग करनी है, अमन चाहते हो, मुज़ाकरात करने हैं, नहीं करने हैं, जो कुछ भी करना है, लेकिन ईरान जो है वो अपना अफसूदा यूरेनियम कभी भी अमेरिका के हवाले नहीं करेगा। ये वाज़े तौर पर 2 टोक पैगाम अब उन्होंने जारी कर दिया। इससे पहले जो उनके मुख्तलिफ कैबिनेट के लोग हैं उनकी जानब से तो ऐसे स्टेटमेंट सामने आ रहे थे, जबकि मुज्तबा खामनाई साहब की जानब से अब जो चूंकि सुप्रीम लीडर हैं तो उनकी जानब से ये फर्स्ट टाइम ऐसा बयान इस वक्त जारी हो चुका है। इसी के साथ साथ नाज़रीन मोहतरम, इस वक्त सऊदी अरब, इस वक्त पाकिस्तान, इनका एक ही बयानिया है, मुश्तरका ये फैसला है कि जैसे कैसे भी है इस जंग को हमने रुकवाना है, मजीद इस जंग को आगे बढ़ने नहीं देना, खित्ते के अंदर इस मजीद आग को हमने फैलने नहीं देना। जबकि इजराइल ये चाहता है कि जैसे कैसे भी है इस जंग को दोबारा हमने शुरू करवाना है। यही वजह है कि मैंने गुज़श्ता वीडियो के अंदर आप लोगों को बताया था, आगाह किया था कि इजराइल की जानब से पाकिस्तान के ऊपर बदतरीन किस्म के अटैक एक मरतबा फिर किए गए हैं, इल्जामात आयद किए गए हैं कि पाकिस्तान जो है इन मुज़ाकरात के अंदर 2 नंबरी कर रहा है, पाकिस्तान ईरान के साथ ज्यादा हमदर्दी दिखा रहा है, नरमी दिखा रहा है, झुकाव ईरान की जानब उसका ज्यादा है। हालांकि पाकिस्तान जो है वो एक नॉर्मल न्यूट्रल पोजीशन के अंदर है, वो दोनों के साथ बराबर इस वक्त चल रहा है। और यही वजह है कि पाकिस्तान और सऊदी अरब की ये मुश्तरका कोशिश है कि वो वहां पर इस वक्त इन मुज़ाकरात को कामयाब करने के लिए कोशिश कर रहे हैं। और ईरान के ऊपर एक बड़ा अटैक होने जा रहा था जिसको सऊदी अरब ने रोका, सऊदी अरब ने मुमकिन तौर पर इसको रोका। सऊदी अरब के जो वज़ीर खारजा हैं शहजादा फैसल बिन फरहान,
انہوں نے کہا ہے کہ سعودی عرب ٹرمپ کا شکریہ ادا کرتا ہے کہ انہوں نے ایران پر فوجی حملہ روک دیا اور بات چیت ڈپلومیسی کا موقع دیا۔ ان کا کہنا ہے کہ جنگ جلد ختم ہو جائے گی، آبنائے ہرمز میں بحری ٹریفک دوبارہ نارمل ہو جائے گی، جس طرح سے 28 فروری 2026 سے پہلے صورتحال موجود تھی، یعنی اس جنگ شروع ہونے سے پہلے تمام تنازعات حل ہوں گے تاکہ خطے میں امن اور استحکام آ جائے۔ انہوں نے پاکستان کی جو میڈیشن ہے، جو ثالثی ہے، اس کی بھی تعریف کی کہ پاکستان ایک بہت اچھا کام کر رہا ہے۔ یہ سعودی عرب کا موقف ہے کہ اب جنگ کی بجائے بات چیت سے ہی مسئلہ حل کیا جائے۔ دوسری طرف اسی کے ساتھ ساتھ ناظرین محترم، جو خبر اس وقت سامنے آ رہی ہے اسرائیل سے، جو ایک اہم ترین اس وقت خبر سامنے آ رہی ہے، اس وقت خبر یہ ہے کہ ٹرمپ اور نیتن یاہو کے درمیان شدید قسم کی لڑائی ہوئی ہے۔ ٹرمپ نے نیتن یاہو کو تقریباً گالیاں دی ہیں، شدید تلخ جملوں کا تبادلہ ہوا ہے۔ ٹرمپ نے نیتن یاہو کو بتا دیا کہ میں معاہدہ کر کے ایران ایشو سے جان چھڑوانے لگا ہوں، ورنہ میرے مڈ ٹرم میں تو نے مجھے گھوڑے لگوا دینا ہے، یعنی مجھے تباہ کر دینا ہے، جو مڈ ٹرم کے آگے الیکشن آنے جا رہے ہیں۔ سینٹ جنگ روکنے کی قرارداد پاس کر چکا ہے، دوسرے ایوان میں بھی ہو گئی تو سیاسی حمایت مکمل ختم ہو جائے گی، عوامی حمایت پہلے ہی ختم ہو چکی ہے۔ امریکہ کے اندر اس وقت ٹرمپ کی جو حمایت ہے وہ آلموسٹ ختم ہو چکی ہے، 80 سے 85% تک لوگ اس کے خلاف ہیں اس وقت۔ دوسرے ایوان سے بھی ہوگی تو سیاسی حمایت مکمل ختم ہو جائے گی، عوامی حمایت پہلے ہی ختم ہو چکی ہے۔ تمہارا اقتدار تو چند ماہ یعنی 27 اکتوبر کو ختم ہونے والا ہے، تو ہماری جماعت کو بھی تم لے ڈوبو گے۔ یہی وجہ ہے کہ نیتن یاہو تو چاہتا ہے جیسے کیسے بھی ہے ایران جو ہے اس کے پاس جو افزودہ یورینیم ہے وہ ختم ہونی چاہیے۔ اگر اس کے پاس افزودہ یورینیم موجود رہتی ہے، وہ ایٹمی ہتھیار حاصل کر لیتا ہے، تو پھر میرا نام و نشان جو ہے وہ مٹ جائے گا، بخوبی جانتا ہے۔ لیکن جو امریکہ کی عوام ہے وہ چڑھ دوڑی ہے ٹرمپ کے اوپر، وہ کہتے ہیں کہ یہ جنگ ہماری جنگ نہیں ہے، ہمارے بچوں کو مروا رہے ہو، ہمیں بھوک کے اندر یہاں پر مار رہے ہو۔ صاحب ظاہر ہے چیزوں کی قیمتیں بڑی ہیں تو لوگ کافی زیادہ پریشان ہیں۔ دوسری طرف ناظرین محترم، آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ جو امریکی انٹیلیجنس ہے ان کا کہنا ہے کہ ایران توقع سے زیادہ تیزی سے اپنی فوجی صلاحیتیں بحال کر رہا ہے اور جنگ بندی کے چند ہفتوں بعد ہی ڈرون کی تیاری اس نے دوبارہ شروع کر دی ہے۔ عہدیداروں کا اندازہ ہے کہ ایران 6 ماہ کے اندر بڑے پیمانے پر ڈرون صلاحیتیں بحال کر سکتا ہے، حالانکہ اس پر امریکی اور اسرائیلی حملے ہوئے تھے۔ انٹیلیجنس رپورٹس یہ بھی ظاہر کرتی ہیں کہ ایران کے میزائل اور ڈرون انفراسٹرکچر کا بڑا حصہ محفوظ رہا ہے، اگرچہ ان کے اوپر اٹیک ہوئے۔ یہ CNN کی جانب سے اس وقت رپورٹ جاری کی گئی ہے کہ اس کے پاس، ایران کے پاس میزائل کا ایک بڑا ذخیرہ اب بھی موجود ہے۔ پاکستان کے جو فیلڈ مارشل ہیں، آرمی چیف ہیں، وہ بھی اس وقت تہران دارالحکومت ایران کا وہاں پر موجود ہیں۔ پاکستان، امریکہ اور ایران کے درمیان جو میڈیشن کر رہا ہے، اس حوالے سے بھرپور طریقے کے ساتھ کوششیں جاری ہیں۔ سعودی عرب کی مکمل حمایت حاصل ہے کہ جیسے کیسے بھی ہے یہ جنگ رکنی چاہیے۔ آرمی چیف ایک اعلیٰ سطح کے وفد کے ساتھ تہران پہنچے ہیں تاکہ دونوں ممالک کے درمیان بات چیت دوبارہ شروع کروائی جا سکے اور جنگ بندی کو مزید مضبوط کیا جا سکے۔ یہ خبر ایرانی میڈیا اور عالمی ذرائع نے بھی آج اس کو مکمل رپورٹ کیا، اور پاکستان کے جو وزیر داخلہ ہیں وہ پہلے ہی آپ جانتے ہیں کہ وہ وہاں پر موجود ہیں۔ تو یہ اس وقت سارے کا سارا سینیریو بن چکا ہے۔ پاکستان اور سعودی عرب کی جو کوششیں ہیں وہ رنگ لے کر آ رہی ہیں، اور جو یہ چاہتے تھے کہ ان کی آپس میں جنگ ہو، آپس میں لڑائی ہو، آپس میں یہ لڑ کر مر جائیں، لیکن ترکی کے جو سعودی عرب کے جو شاہ فیصل کے بیٹے تھے ترکی ال فیصل، انہوں نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ یہ ایک اسرائیل کی بہت بڑی سازش ہے اور ہم اس کو کبھی کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ تو اب واضح طور پر چیزیں نظر بھی آ رہی ہیں کہ سعودی عرب 2 سے 3 مرتبہ اس جنگ کے اندر براہ راست کود چکا ہے، اور واضح طور پر امریکہ کو کہا ہے کہ آپ اٹیک نہ کریں۔ جب سعودی عرب نے کہا تب امریکہ نے اٹیک نہیں کیا۔ ایران نے 2 افراد کو سزائے موت دی ہے جن پر ملک میں دہشت گرد حملوں کی منصوبہ بندی کا الزام تھا۔ یہ ساتھ ساتھ جو ہے وہ لٹکا بھی رہا ہے ایران ان لوگوں کو جو مختلف آپ کہہ لیں کہ اسرائیل یا امریکہ کے حمایتی تھے، ان کو ساتھ ساتھ لٹکایا بھی جا رہا ہے۔ تو آپ اس تمام تر صورتحال پر کیا کہیں گے مجھے کمنٹ سیکشن کے اندر ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک اللہ کے بعد